बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं जावेद इकबाल। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तबसरा लेते हैं अपने माहिरीन से। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के कत्ल के हवाले से एक और तहकीकाती रिपोर्ट सामने आई है। 7 रुकनी तहकीकाती टीम थी जिसकी सरबराही FIA के डायरेक्टर खालिद कुरैशी कर रहे थे और हाल ही में उनकी ताज़ा तरीन रिपोर्ट आज सामने आई है जिसमें कहा गया है कि इस जो कत्ल में मुलव्विस थे वो बैतुल्ला महसूद ही बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल केस का मरकज़ी मुलज़िम है। तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक जाए वक़ुआ धोने का हुक्म SP खुर्रम शहजाद ने दिया था। गिरफ्तार 5 मुलज़िमों के अलावा खुर्रम शहजाद समेत 3 पुलिस अफसरों को भी मुलज़िम नामज़द किया गया है। इस तहकीकाती रिपोर्ट में जो नई बात सामने आई है उसमें यह कहा गया है कि इस कत्ल की तमाम मनसूबाबंदी ज़िला नौशहरा के इलाके अकोड़ा खटक के दारुल उलूम हक्कानिया में ये की गई थी और वहाँ से जो अफराद गिरफ्तार किए गए थे उनमें रफ़ाकत, हसनैन, अब्दुल रशीद, एतजाज़ शाह और शेर ज़मान का नाम आता है और इनके बारे में ये कहा गया था कि इन लोगों ने दारुल उलूम हक्कानिया में इस कत्ल की मनसूबा बंदी की थी, अकोड़ा खटक में इस कत्ल की मनसूबा बंदी की थी। लेकिन बहरहाल रिपोर्ट तो नई सामने आई है लेकिन बातें वहीं पुरानी हैं, सिवाय इस बात के कि अकोड़ा खटक का नाम इसमें आया है। इस तहकीकाती टीम ने भी बैतुल्ला महसूद ही को बेनज़ीर भुट्टो कत्ल केस का मरकज़ी मुलज़िम करार दिया है। इस तहकीकाती रिपोर्ट की हैयत और इसकी हैसियत पर अब हम बात करेंगे, जिसके लिए हमें ज्वाइन किया है इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में इंटेलिजेंस ब्यूरो के साबिक डायरेक्टर जनाब मसूद शरीफ खटक ने। बहुत बहुत शुक्रिया खटक साहब। एक और रिपोर्ट सामने आ गई है और इस रिपोर्ट में भी यही कहा गया है कि बैतुल्ला महसूद ही मरकज़ी मुलज़िम हैं। इस नई रिपोर्ट के हवाले से आपकी ऑब्जर्वेशन क्या है, आपका टेक क्या है इस पर? मैं इस पे ये कहूँगा कि जो ये रिपोर्ट आई, देखें एक इंसिडेंट हुआ 27 दिसंबर 2007 पे, उसके बाद किस्म किस्म की रिपोर्टें मिली आपको, किस्म किस्म की कमेटियां बैठी, यहाँ तक कि UN की कमीशन रिपोर्ट भी आई। तो जब इतने सारे मुख्तलिफ लोग एक ही चीज़ को इंक्वायर कर रहे हैं और उसके बाद हर एक की राय आ रही है, फिर उसके बाद एक और कमेटी बैठती रही है, तो ये सारा सिलसिला जो चल रहा है इससे कंफ्यूजन बढ़ती जा रही है बजाय इसके कि क्लियर हो। अब रिपोर्ट आई है उसमें आप ये यूं देखें कि मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जैसी शख्सियत और इतना बड़ा हादसा पाकिस्तान में, और अभी जो है पिछले दिनों 3 मैन कमीशन बैठा था जो कि जनरल नदीम एजाज के सिलसिले में, और आज आप देखते हैं कि एक SP के ऊपर आ जाती है बात कि इसने धोया था ये, और एक और छोटे लेवल के अफसर पे आ जाता है कि इसने बाकी लोगों के सारों के ऑटोप्सी नहीं कराई थी। मेरा नहीं ख्याल कि ऐसे वक्त पे इतने बड़े हादसे में इतने छोटे लेवल पर मुख्तलिफ फैसले किए गए होंगे। बाकी रह गई आपकी बात जो कॉन्स्पिरेसी की वहां पर हुई है और किस तरह हुई है, ये मेरा ख्याल है एक बहुत मुश्किल मरहला होता है साबित करने को, और इस वक्त कुछ भी कहा जा सकता है, और जैसे आपने देखा बहुत अरसे से बहुत सी बातें कही गई। तो ये आई डोंट नो इस रिपोर्ट की क्या अल्टीमेट वैल्यू होगी क्रेडिबिलिटी वाइज, कि देखें मैं समझता हूं कि अगर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद कत्ल हुई वहां पर, वो इसलिए कि ममलिकत पाकिस्तान की तरफ से जो लोग इंचार्ज थे उनको सिक्योरिटी देने के लिए, और उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से जो सिक्योरिटी कोऑर्डिनेशन करनी थी रहमान मलिक साहब ने, ये दोनों हद दर्जे के नाकाम हुए, जिसकी वजह से ये लोग ये 25 और कॉन्स्पिरेसीज करते, मगर अगर ये उनको उनके नजदीक ना आने देते तो ये हादसा ना होता। अब इन चीजों पर कोई बात नहीं होती। अब देखें एक फर्द, ये जो अभी आज चलान सा हुआ है, इसमें आप देखें कि एक आदमी पर ये इल्जाम है कि ये जहां पर होना चाहिए था वहां पर नहीं था और उसने टैंपर किया। उसने ठीक है उस वक्त कहीं गलत जगह पे चला गया होगा, बाद में टैंपरिंग भी शायद जरूर हुई होगी, बट अगर इसको आप फिर वही ब्लैक मर्सिडीज की तरफ दोबारा आए जिसमें रहमान मलिक साहब, बाबर अवान साहब और ये बाकी सारे लोग जगह छोड़ के चले गए थे, और फिर उसके बाद उन सब के बयानात देखें तो आपको ये जाहिर होगा कि देखें FIA का डायरेक्टर जिसने ये रिपोर्ट दी है ये किसके नीचे काम कर रहा है, और ये FIA इस वक्त किसके नीचे है।
تو یہ جو رپورٹ، اور اگر آپ مجھے کوئی کہے کہ یہ رپورٹ تیار ہوئی ہے اور اس میں انٹیریئر منسٹر کی بالکل مداخلت نہیں ہوئی ہوگی اور یہ بالکل غیر جانبدار رپورٹ ہوئی گی، تو میرا خیال ہے ہم سب لوگ پھر غفلت میں رہ رہے ہیں۔ اچھا خٹک صاحب، آپ کے یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو کمیٹی ہے اس کی کریڈیبلٹی پہ بھی کوسچن کیا جا سکتا ہے، جو تحقیقاتی کمیٹی بنائی گئی ہے، آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے؟ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یو این رپورٹ میں آپ دیکھیں کہ اس وقت کے اب کے جو انٹیریئر منسٹر ہیں اور اس وقت کے محترمہ بینظیر بھٹو کا جو سیکیورٹی ایڈوائزر اپنے آپ کو کہلاتے ہیں، بٹ بیسیکلی سیکیورٹی کے انچارج تھے رحمان ملک صاحب، اور وہ اس وقت بیک اپ کار کی جتنی باتیں ہو رہی تھیں، یہ آج انچارج ہیں ان لوگوں کے جنہوں نے یہ رپورٹ دی ہے، تو کریڈیبلٹی آٹومیٹکلی ان کوسچن آ جاتی ہے۔ ٹھیک ہے خٹک صاحب، آپ ہمارے ساتھ رہیے۔ ہمیں جوائن کیا ہے ٹیلی فون لائن پر ممتاز سینئر صحافی شکیل انجم، جنہوں نے اس حوالے سے کافی تفصیل سے ایک کتاب بھی لکھی ہے۔ شکیل انجم صاحب، آج ایک اور رپورٹ سامنے آ گئی ہے، اس رپورٹ کے مندرجات کو آپ نے دیکھا ہوگا، آپ کی اس کے بارے میں رائے کیا ہے؟ جی مجھے کوئی حیرت نہیں ہوئی جی، اس لیے کہ یہ جو رپورٹ تھی ساری کانکوکٹڈ رپورٹ ہے، اور 30 اپریل کو پہلے ہی نیوز میں شائع ہو چکی ہے۔ یہ لفظ بلفظ کوئی چینج نہیں ہے، یہ وہی رپورٹ ہے جو مشرف دور میں جوائنٹ انویسٹیگیشن نے تیار کی تھی، اور بالکل جھوٹ پر مبنی ہے یہ رپورٹ، اور اس کی کریڈیبلٹی بالکل میں تو تسلیم ہی نہیں کرتا، کیونکہ جو خطوط بنا کے دیے تھے انہوں نے ریپروڈیوس کیے ہیں، اور یہ بالکل اپنے لوگوں کو دیکھیں اوپر انہوں نے کلیئر کر دیا سب کو، اور نیچے اتنا ہائی پروفائل کیس، اور ایک ایس ایچ او کو انہوں نے انوالو کیا ہے، کاشف ریاض کو، جو بے نظیر بھٹو کے قتل کا جو مقدمہ درج ہوا تھا اس کا کمپلینٹ ہے یہ، اور اس کو کمپلینٹ کو انہوں نے ملزم قرار دیا کہ جس نے پوسٹ مارٹم نہیں کرایا۔ اوپر جناب ایم آئی چیف سے لے کے نیچے تک ایس ایس پی آپریشن تک سب کو کلیئر کر دیا، اور وہ سارے بری ذمہ ہیں، اور انہوں نے جو بتایا کہ جن لوگوں نے قربانی دی، ان لوگوں کے حق میں بیان دیے، ان کا ساتھ دیا، ان سب کو کلیئر کر دیا۔ جنہوں نے ساتھ نہیں دیا وہ ساتھ تو انہوں نے بھی دیا، لیکن یہ چھوٹے قربانی کے بکرے تھے، اس لیے انہیں ذبح کر دیا۔ اچھا شکیل صاحب، یہ جو کچھ لوگ گرفتار ہوئے ہیں ان کے بارے میں ظاہر ہے یہ اطلاعات تھیں کہ یہ پہلے گرفتار ہو گئے تھے اور یہ واقعہ بعد میں ہوا تھا، یہ کب گرفتار ہوئے تھے آپ کی اطلاع کے مطابق؟ ابھی بھی یہی کہا، پہلے میری کتاب میں بھی یہی ذکر ہے کہ یہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے اسیسینیشن سے تقریباً ایک ہفتہ پہلے 3 لوگ ڈیرہ اسماعیل خان سے اور 2 لوگ سرگودہ سے پکڑے گئے تھے، جن کو انہوں نے پہلے تو ابتدا میں تو یہ کہا کہ جی یہ ملوث ہیں، لیکن اس کے بعد باقاعدہ ساری ذمہ داری ان پہ ڈال دی کہ یہ فلانا ایسے ہوا تو فلانا، بالکل کانکوکٹڈ ہے، اور اس کی یہ مذاق ہے۔ دیکھیں ایک اور امپیونٹی کا یہ مثال موجود ہے کہ حکمرانوں کو قتل کرنے کا، سیاسی قتل کرنے کا حق حاصل ہے، جس کو کبھی کسی نے نہیں پوچھا، تو یہ بالکل اسی کی مثال ہے۔ اور اس میں میں پھر بہت آگے جاؤں گا کہ اس میں اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ رپورٹ کیوں خفیہ رکھی گئی؟ یہ تو وزیر اعظم صاحب کہہ رہے تھے کہ آئے گی تو ہم پبلک کریں گے، تو یہ کیوں خفیہ رکھی گئی؟ وہ بھی رپورٹ جو فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ تھی جس میں ایم آئی چیف کو کلیئر کیا، وہ بھی خفیہ آج تک، اور یہ بھی خفیہ رپورٹ ہے اور ڈائریکٹ جا کے عدالت میں پیش کی گئی ہے۔ اچھا یہ شکیل صاحب، یہ کیوں پبلک کیوں نہیں کیا جاتا اس کو؟ یہ مطلب ہے کہ جی زرداری صاحب بھی شامل ہیں اس میں، اور گیلانی صاحب بھی شامل ہیں، کہ جنہوں نے رپورٹ کا پوچھا ہی نہیں آج تک، انہوں نے کہا جی چلو ڈیلے ٹیکسز کر کے لوگ بھول جائیں گے، یہ بھولا نہیں جا سکتا۔ اب یہ میڈیا اتنا کمزور نہیں ہے کہ یہ اپنی مرضی کی رپورٹیں تیار کریں اور اپنے لوگوں کو بچائیں، اور جو ہڈن ہینڈ ہے ان کا یہ ساتھ دیں، اور ان کے جو پلان ہے ان کو ایگزیکیوٹ کریں اور فارغ ہو جائے۔ اب یہ نہیں ہو سکتا، یہ انہیں عوام کے سامنے، چاہے پیپلز پارٹی ہے، چاہے مشرف ہے، چاہے یہ کیو لیگ ہے، ان کو جواب دینا ہے عوام کے سامنے، اور میڈیا ان کو میرا نہیں خیال کہ انہیں چھوڑ سکتے ہیں۔ اچھا شکیل انجم صاحب، آپ بھی ہمارے ساتھ موجود رہیے، اور مسعود شریف صاحب بھی ہمارے ساتھ اسلام آباد سے موجود ہیں۔ ہم ایک مختصر سی کمرشل بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد دوبارہ اسی سلسلے میں گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں۔